पंजाब के स्कूल्स में गर्मियों की छुट्टियां 31 अगस्त तक बढ़ा दी गईं। सूबे में निजी और सरकारी स्कूल 15 अगस्त के बजाय 1 सितंबर से खुलेंगे। वजीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने एक्स पर पैगाम में कहा कि छुट्टियों में इजाफा गर्मी और हब्स को मद्देनजर रख कर किया गया। कराची में लांधी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन की फैक्ट्री में खौफनाक आतिशज़दगी। आग के बायस 5 मंजिला इमारत गिर गई। करीबी फैक्ट्री भी लपेट में आई। दीवार गिरने से 8 अफराद जख्मी। आग पर 7 घंटे बाद काबू पा लिया गया। कूलिंग का अमल रात तक जारी रहेगा। रेस्क्यू के 13 फायर टेंडर्स और 2 स्नॉर्कल्स ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया। फायर ब्रिगेड हुकाम ने आग तीसरे दर्जे की करार दी। फैक्ट्री में फंसे लोगों को खंबे के जरिए इमारत से निकाला गया। रेंजर्स ने अतराफ की फैक्ट्रियों में मौजूद खवातीन को बाहर निकाला। धुआं भर जाने के बायस इमारत के शीशे भी तोड़े गए। प्रोसेसिंग जोन हुकाम के मुताबिक फैक्ट्री में पुराने कपड़े रिसाइकिल होते थे। अंदर बड़ी तादाद में कपड़ों के बंडल मौजूद थे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने आग लगने का नोटिस ले लिया। कमिश्नर कराची को मुकम्मल तहकीकात करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। मुल्क में बढ़ती आबादी और मसाइल के हल के लिए वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास। शहबाज शरीफ ने मौसर पॉलिसी और हिकमत अमली बनाने के लिए कमेटी तश्कील देने की हिदायत की। वज़ीर आज़म का कहना था बढ़ती आबादी और मसाइल से निमटने के लिए सूबों के ताउन से मौसर हिकमत अमली तश्कील दी जाए। तेज़ी से बढ़ती आबादी को मईशत का फ़ाल हिस्सा बनाने की ज़रूरत है। नौजवानों को मुल्की मईशत की तरक्की के लिए मौक़े देंगे। ख़वातीन को भी मुलाज़मत के ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े फ़राहम किए जाएँ। ताजिर बरादरी का बड़ा मुतालबा तस्लीम। FBI ने फाइनेंस एक्ट के सेक्शन 37A में तरमीम कर दी। नोटिफिकेशन भी जारी। तरमीम से ताजिरों को गैर ज़रूरी गिरफ्तारियों से तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि मेंबरान इन लैंड रेवेन्यू की मंजूरी के बगैर कमिश्नर किसी भी कारोबारी शख्सियत के खिलाफ तहकीकात का आगाज़ नहीं कर सकेगा। साबिक निगरान वफाकी वज़ीर गौहर एजाज का पेशरफ्त पर खुशी का इजहार। कहा कि ताजिरों की गिरफ्तारी से पहले सेफ गार्ड्स यकीनी बनाने का फैसला अहम संगे मील है। 18 चैम्बर्स ने मामले को संजीदगी से उठाया था। 9 मई किसने किया, किस जमात ने किया, सबको पता है। पीटीआई ने किया। अभी साबिक स्पीकर ने कहा कोई ऑपरेशन नहीं होने देंगे। कोई नया ऑपरेशन नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा। कोई कार्रवाई जो नेशनल एक्शन प्लान से हो रही है वो होगी होगी होगी। किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने PTI को निशाने पर ले लिया। कौमी असेंबली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा एहतजाज सबका हक है मगर आइन के अंदर रहते हुए किया जाए। 9 मई से मुतल्लिक हकीकत सब जानते हैं। 9 मई को शहदा के मुजस्मों की तौहीन की गई। मकबूल होने की बात बार बार की जाती है मगर पॉपुलर होने का मतलब बेगुनाही नहीं। तलाल चौधरी ने स्पीकर पर तनकीद करने वाले असद कैसर को अपना दौर याद दिलाया। ये भी वाज़ेह कर दिया कि कोई नया ऑपरेशन नहीं हो रहा मगर दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। PTI रहनुमाओं की 9 मई मुकदमात में सज़ा के बाद नाअहली। PTI का खाली नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात के बॉयकॉट का फैसला। बानी PTI ने उम्मीदवारों को कागजात वापस लेने की हिदायत कर दी। PTI सिर्फ मियाँ अजहर के इंतकाल से खाली सीट NA 129 में इंतखाब लड़ेगी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है हम इस पार्लियामेंट का हिस्सा रहेंगे। ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए बानी PTI से बात करेंगे। 5 अगस्त का एहतजाज मौसर और कामयाब था। कॉम्प्रोमाइज़ का लफ्ज़ हमारी डिक्शनरी में नहीं। हमारे अरकान असेंबली ने करोड़ों रुपए ठुकरा दिए। असद कैसर ने PTI रहनुमाओं के खिलाफ केसेस का ओपन ट्रायल का मुतालबा कर दिया। कहा इस वक्त मुल्क में आईन और कानून नाम की कोई चीज़ नहीं। अपोजिशन पर जुल्म और जबर किया जा रहा है। फैसले इंसाफ की बुनियाद पर नहीं ऊपर से मुसल्लत हो रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सलमान अकरम राजा की हिफाजती जमानत मंजूर कर ली। सलमान अकरम राजा की हिफाजती जमानत और मुकदमात तफसीलात फराहमी की दरख्वास्त पर समाअत। सलमान अकरम राजा ने अदालत को बताया कि पता नहीं उनके खिलाफ कितनी FIRs दर्ज हैं। तफसीलात आने तक हिफाजती जमानत दी जाए। चीफ जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर का विफाक और विफाकी पुलिस को नोटिस, पीर तक जवाब तलब कर लिया।
امریکہ کا پاکستانی تانبے کے شعبے میں سرمایہ کاری میں اظہار دلچسپی، پاکستان کو تانبے کے شعبے میں کیسے فائدہ ہوگا؟ وزارت تجارت نے تحریری تفصیلات قومی اسمبلی میں جمع کرا دی۔ وزارت تجارت کے مطابق پاکستان تانبے کے وافر ذخائر سے مالا مال ہے۔ تانبے کے ذخائر کے حوالے سے پاکستان دنیا میں 5ویں نمبر پر ہے۔ تانبے کے ذخائر تجارتی خسارہ کم کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ فی الوقت زیادہ تر تانبا چین کو برآمد کیا جا رہا ہے۔ امریکہ نے تانبے، لوہے، ایلومینیم کی درآمد پر 50% ٹیرف عائد کیا۔ ریفائن کردہ تانبا 50% ٹیرف سے مستثنی ہے۔ امریکہ کو ریفائن تانبا برآمد کرنا پاکستان کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج نے آج بھی تاریخ رقم کر دی۔ انڈیکس 1,46,000 کی نفسیاتی حد بھی عبور کر گیا۔ کاروبار کے دوران 100 انڈیکس میں 993 پوائنٹس کا اضافہ۔ انڈیکس 1,46,081 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر پہنچا۔ کراچی سمیت ملک بھر کے بجلی صارفین کے لیے اچھی خبر، سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی ₹1.89 فی یونٹ سستی۔ نیپرا نے قیمت میں کمی کا فیصلہ وفاقی حکومت کو بھیج دیا۔ اطلاق اگست تا اکتوبر کے 3 ماہ کے لیے ہوگا۔ صارفین کو 55,87,40,00,000 روپے کا ریلیف ملے گا۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کا آذربائیجان کا سرکاری دورہ، نیول ہیڈ کوارٹرز آمد پر گارڈ آف آنر پیش۔ کمانڈر آذربائیجان نیول فورسز سے ملاقات میں 2 طرفہ بحری تعاون اور علاقائی میری ٹائم سیکیورٹی پر تبادلہ خیال۔ نیول چیف کا مشقوں اور تربیتی پروگراموں کے ذریعے رابطے بڑھانے کی اہمیت پر زور۔ سربراہ پاک بحریہ نے آذربائیجان بحریہ کی اسپیشل آپریشنز فورسز کا آپریشنل مظاہرہ دیکھا۔ بھارت پر 50% امریکی ٹیرف کے بعد بھارتی کاروباری دنیا میں ہلچل مچ گئی۔ بھارتی شیئرز مارکیٹ شدید گراوٹ کا شکار، سرمایہ کار سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ ممبئی سٹاک ایکسچینج میں شدید مندی رہی، مارکیٹ 240 پوائنٹس کم ہو کر 80,303 پر آ گئی۔ BSX کے انڈیکس میں 1,399 پوائنٹس کی گراوٹ، مندی سے بھارتی سرمایہ کاروں کے اربوں روپے ڈوب گئے۔ گلگت بلتستان کے ضلع ہنزا میں شش پر گلیشیئر پھٹ گیا۔ گلیشیئر پھٹنے کے باعث ندی نالوں میں پانی کے بہاؤ میں خطرناک حد تک اضافہ، ندی نالوں میں شدید طغیانی زمینی کٹاؤ شروع۔ ہنزا کے علاقے حسن آباد میں واقع محکمہ جنگلات کے ریسٹ ہاؤس کو خطرہ، سیلابی ریلے سے مقامی آبادی کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ مقامی لوگ اپنی مدد آپ کے تحت امدادی کارروائیوں میں مصروف۔ دہشت گرد اسرائیل کی غزہ میں بربریت جاری، مزید 98 فلسطینی جام شہادت نوش کر گئے۔ قابض فورسز نے 51 افراد کو خوراک کی تقسیم کے دوران فائرنگ کا نشانہ بنایا۔ 4 افراد نے بھوک کے باعث دم توڑا۔ خان یونس میں پناہ گزینوں کے خیموں پر حملے میں 2 خواتین نے جام شہادت نوش کیا۔ اقوام متحدہ کے مطابق اسپتالوں میں ایندھن کی قلت سے 100 نومولود خطرے میں ہیں۔ اسرائیلی حملوں میں 61,258 افراد شہید ہو چکے۔ ادھر سلووینیا میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے احتجاج، لوگوں نے غزہ میں بھوک پر برتن بجا کر احتجاج ریکارڈ کروایا۔ مقبوضہ کشمیر کے علاقے ادھم پور میں بھارتی سیکیورٹی فورسز کی بس کھائی میں جا گری، واقعے میں 3 اہلکار ہلاک، 15 زخمی ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق بس میں 18 اہلکار سوار تھے۔ لاشوں اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ چین کے علاقے سنکیانگ میں سیاحتی مقام پر پل ٹوٹنے سے 5 افراد ہلاک۔ رپورٹ کے مطابق کیبلز ٹوٹنے کے بعد پل ایک جانب جھک گیا تھا۔ اوپنر موجود 29 افراد نیچے گر گئے۔ حادثے کے بعد سیاحتی مقام کو عارضی طور پر بند کر دیا گیا۔ آزادی کا جشن بھی، قومی ذمہ داری بھی۔ ارض پاک کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے بچائیں، پودا لگائیں، تصویر بنائیں اور بھیج دیں 92 نیوز کے واٹس ایپ نمبر پر۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین پر۔